अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में मैं आपको 3 हदीस मुबारक सुनाऊंगा और यकीन माने कि मुझे उम्मीद है कि आप में से 70% लोगों ने वो हदीसें इससे पहले नहीं सुनी होंगी। और ये हदीसें मैं किसी गैर मारूफ किताब नहीं बल्कि सियासत्ता की ही एक मशहूर किताब से आपको सुनाऊंगा, और वो किताब है सुनन अबी दाऊद। ये देखें तो ये किताब बहुत बड़े साइज़ में है। इसके मुकाबले में आप ये किताब देखें तो ये बहुत छोटी है और ये किताब बहुत बड़ी है। इस किताब के बड़े होने की वजह यह है कि जो मदरसे में सियासत्ता पढ़ाई जाती है वो इस किताब से पढ़ाई जाती है या इस तरह की किताबों से पढ़ाई जाती है। इसमें फ़ायदा ये होता है कि बहुत सारी हदीसें भी एक सफ़े पर आ जाती हैं और बहुत सारी तशरीह भी उन हदीस की एक ही सफ़े पर आ जाती है। तो इस तरह असातिज़ा को पढ़ाने में आसानी होती है और तलबा को पढ़ने में आसानी होती है। क्योंकि इसी किताब से हमने पढ़ी थी तो मैंने कहा बरकत के लिए फिर इसी किताब से आपके सामने पेश कर दूँ। तो ये इसकी दूसरी जिल्द है सुनन अबी दाऊद की। और सुनन अबी दाऊद के अंदर जो किताबें हैं मुख्तलिफ, यानी किताबुल वुज़ू है, किताबुस सलात है, इसी तरह एक किताब है किताबुत तरज्जुल। तरज्जुल कहते हैं बालों को कंगी वंगी करना और इनको साफ़ सुथरा रखना। फिर इसके अंदर मुख्तलिफ अब्वाब हैं। इसके अंदर एक बाब है बाबुन नहीं अन कसीर मिनल इरफा। अब यहाँ मैं आपको 3 हदीसें सुनाऊंगा और वो तीनों हदीसें ऐसी होंगी जिसमें बहुत ज़्यादा ज़ेबो ज़ीनत करने की मज़म्मत होगी या उसके ख़िलाफ़ हदीस होंगे। और बाज़ हदीसें तो आप सुनकर चौंक जाएंगे कि यार ये हदीस है और वाकई रसूलुल्लाह ने फरमाया। सबसे पहली हदीस देखें। इसके रावी हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन मुग़फ़्फ़ल। ये फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अनित तरज्जुल इल्ला ग़िब्बन। ये जो हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी, इसका तर्जमा पहली दफ़ा सुने तो आप मानेंगे नहीं कि ये हदीस है। आप में से बहुत सारे लोग, इसका तर्जमा यह है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मुग़फ़्फ़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ से मना फरमाया है कि कोई आदमी हर रोज़ कंघी करे, सिवाय इसके कि वो एक दिन छोड़े और एक दिन कंघी करे। ये हदीस सही है। और इमाम अबू दाऊद ने जब किताबुत तरज्जुल शुरू की है तो सबसे पहले इसी हदीस को रखा है। यानी रसूलुल्लाह ने मना फरमाया है कि हर रोज़ कंघी की जाए, एक दिन छोड़कर फिर कंघी की जाए। क्यों? कि हम दुनिया में दिल लगाने के लिए नहीं आए। यहाँ हमने ऐसे रहना है जैसे कोई मुसाफिर रहता है, जैसे कोई रागीर रहता है। मुसाफिर और रागीर ये नहीं सोचता कि मेरे बाल कैसे नज़र आ रहे हैं, मेरी शक्ल कैसी नज़र आ रही है, मेरे लिबास कैसा है। बस उसे मंजिल पर पहुँचने की पड़ी होती है और वो मैं कहता है खैरियत से अपनी मंजिल तक पहुँच जाऊँ। तो हम भी दुनिया में एक मुसाफिर की तरह रहेंगे। मुसाफिर की तरह रहेंगे तो मुसाफिर को इतनी टेंशन नहीं होती कि बाल सही लग रहे हैं नहीं। वो कहता है यार घर जाऊंगा तो फिर होगा, ये तो रास्ता है, घर पहुंचूंगा तो तब मेरा हुलिया सही होना चाहिए। अब ये जो पहली हदीस है कि रसूलुल्लाह ने रोज़ रोज़ कंघी करने से मना फरमाया है, इसकी मैंने बहुत सारी शरूहात देखी तो सब ने यही लिखा होता कि हदीस सही है और इसका माना भी ठीक है। और ये उन लोगों के लिए जो सुबह शाम अपने आप को सजने और संवारने में लगे रहते हैं, तो उनको हुजूर ने फरमाया एक दिन करो एक दिन छोड़ दो, ताकि दुनिया से बेरग़बत हो और दुनिया में तुम्हारा ज़्यादा दिल नहीं लगे। लेकिन यहाँ ये बात भी पेश नज़र रहे कि ये हराम नहीं है कि अगर कोई रोज़ाना कंघी करता है, जैसे ऑफिस जा सा और ऑफिस वालों की रिक्वायरमेंट यही है कि भाई कंघी करके आना, आपने रिसेप्शन पे बैठना है, तो आप वहाँ ये ज़ायदाना उसूल नहीं अपना सकते और वहाँ उनको हदीस सुनाएंगे तो ये भी इस्लाम की खिदमत नहीं होगी बल्कि इस्लाम का नुकसान करने वाली बात है। ये जब आप फ्री हों, इतवार वाला दिन हो, तब आप इस हदीस पर अमल करें। अब ये तो थी पहली हदीस और यकीनन आप में से बहुत से लोगों को ये हदीस मुबारका अजीब लगी होगी। इसके मुकाबले में जो आपको कोई दूसरा आदमी हदीस सुनाएगा, और वो भी इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है अपनी किताब में। इसी में नीचे एक बाब है बाबू मा जा फी इस्लाह शार, यानी बालों की इस्लाह के बारे में बाब। तो उसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से यह हदीस मरवी है कि मन काना लहू शारुन फल युकरिम हो,
جس کے بال ہوں اسے چاہیے کہ وہ ان کا اکرام کرے، اس سے مراد یہی ہے کہ کنگھی ونگھی کرے۔ اب یہ دو صورتیں آ گئی اور دو مختلف حدیثیں آ گئی، اور یہ دو مختلف لوگوں کے لیے ہیں۔ ایک آدمی ہے جو کنگھی کرتا ہی نہیں ہے اور ایسا لگتا ہے کہ وہ ہر ٹائم بس پراگندہ رہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ یہ اکرام کرے اور نچلی حدیث پر عمل کرے اور بالوں کو کنگھی کیا کرے۔ اور ایک آدمی ہے وہ صبح شام سجنے سورنے میں لگا رہتا ہے اور گھنٹوں اسی پر ضائع کر دیتا ہے، کبھی کیا لگا رہا ہے، کبھی کیا لگا رہا ہے، اب بال ایسے لگ رہے ہیں، اب ایسے لگ رہے ہیں۔ تو اس کو چاہیے کہ یہ کبھی کنگھی کرے اور کبھی کنگھی نہ کرے، تاکہ اس کا جو اتنا وقت وہاں ضائع ہو رہا ہے وہ ضائع نہ ہو، بلکہ اس کو کسی دین کے کام میں لگے۔ اچھا، اب یہاں میں آپ کو دوسری حدیث سناتا ہوں۔ دوسری حدیث کے راوی ہیں حضرت عبداللہ بن بریدہ۔ یہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی جو اصحاب نبی میں سے تھا، وہ حضرت فضالہ بن عبید کے پاس گیا۔ وہ مصر میں تھے۔ ان کے پاس پہنچا اور کہا کہ میں آپ کی زیارت کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ میں نے ایک حدیث رسول اللہ سے سنی تھی، اس کے بارے میں پوچھنے آیا ہوں، وہ آپ نے بھی سنی ہوئی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ شاید آپ کے پاس اس کا کوئی علم ہو۔ انہوں نے وہ حدیث وغیرہ سنائی اور پھر حدیث وغیرہ کی بات کر کے پھر کہتے ہیں کیا وجہ ہے کہ فمالی ارا کا شائسن و انت امیر الارض۔ کہتے ہیں میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے بال بکھرے ہوئے ہیں، حالانکہ آپ تو اس زمین کے امیر ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت زیادہ یعنی کثرت ارفاع سے منع کیا ہے کہ ہم بہت زیادہ اپنے پہننے میں، کھانے پینے میں بہت زیادہ گنجائش نکال لیں، اس سے ہمیں حضور نے منع کیا ہے، تو اس لیے میں کبھی کنگھی کرتا ہوں اور کبھی نہیں کرتا۔ تو اس دن ان کے بال بکھرے ہوئے تھے۔ پھر حیران کن بات ہے کہ وہ اس زمین کے امیر تھے، تو ان کو دیکھ کر وہ کہتے ہیں فمالی لا ارا علیک حسان۔ کہتے ہیں کیا وجہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں آپ نے چپلیں بھی نہیں پہنی ہوئی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ حکم دیا کرتے تھے کہ ان نحتفا احیانا، کہ ہم کبھی کبھی ننگے پاؤں بھی چلا کریں، تاکہ ہمارے اندر عاجزی آئے، انکساری آئے، تکبر نہ آئے، اور ہمیں پتہ چلے کہ یہ دنیا مسافر خانہ ہے، چند دن کی جگہ ہے، یہ ہماری منزل نہیں۔ تو وہ امیر تھے اس علاقے کے اور ننگے پاؤں پھر رہے تھے اور بال بھی بکھرے ہوئے تھے۔ تو یہ صحابہ کی حضور تربیت حضور نے ایسی فرمائی ہوئی تھی، اور آج ہماری تربیت کیسی ہو رہی ہے کہ ہمیں دنیا کی محبت گھول گھول کر پلائی جاتی ہے، حالانکہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ حب الدنیا رأس کل خطیئۃ، کہ دنیا کی محبت وہ ہر برائی کی جڑ ہے، اور ہمیں وہ گھول کر پلائی جا رہی ہے۔ اگلی حدیث سنیں جو تیسری حدیث میں نے آپ کے لیے منتخب کی ہے، وہ اس کے راوی ہیں حضرت ابو امامہ۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک دن اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دنیا کی زیب و زینت کا تذکرہ کیا گیا۔ تو یہ تذکرہ ہو رہا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم توجہ سے سن رہے ہو؟ کیا تم توجہ سے سن رہے ہو؟ پھر حضور نے فرمایا کہ ان البذاذۃ من الایمان، پھر فرمایا ان البذاذۃ من الایمان، اور ایک روایت میں تو یہ ہے کہ حضور نے 3 مرتبہ فرمایا۔ بزازہ کا مطلب امام ابو داؤد نے لکھا ہے تکاحل۔ تکاحل کہتے ہیں کہ کوئی آدمی وہ بالکل خشک ہو جائے اور سوکھ جائے، تو جو اس کی حالت ہوتی ہے نا، کہا ایسے کپڑے اور ایسا لباس پہننا یہ ایمان میں سے ہے، یعنی وہ ایمان جو دل کے اندر راسخ ہو جاتا ہے، پھر وہ آدمی کو اس چیز کی طرف لے کے آتا ہے کہ اسے دنیا کی زیب و زینت اچھی نہیں لگتی۔ جیسے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امیر المومنین تھے، اپنے دور خلافت میں وہ ایسی چادر اوڑھ کر بازار میں جاتے تھے جس پر 14 پیوند لگے ہوتے تھے۔ وہ وجہ وہی تھی کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست یہ حدیثیں سنی ہوئی تھی، اور وہ جو سنتے تھے اس پر عمل کرتے تھے۔ اور یہ جو بہت زیادہ ہم اچھے کپڑے ہمیشہ پہننے لگ جاتے ہیں نا، اس سے پھر تکبر پیدا ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی فلاں نے تو لنڈے سے لے کر پہنے ہیں، فلاں نے تو بڑی سستی جگہ سے لے کر پہنے ہیں، فلاں کے کپڑے تو پھٹے ہوئے تھے، فلاں کے 2 بٹن نہیں تھے، فلاں کا یہ مسئلہ تھا، فلاں نے بڑا سستا کپڑا پہنا ہوا تھا، سردیوں میں بھی اس نے گرمیوں والا سوٹ پہنا ہوا تھا، اور گرمیوں میں اس نے سردیوں والا سوٹ پہنا ہوا تھا۔ تو اس طرح کی چیزیں دیکھ کر ہم انہیں حقارت کی نظر سے دیکھتے بھی ہیں، اور ان کا حقارت برے جملے کستے بھی ہیں۔ وجہ کیا کہ ہم وہ مستقل پہن کے ہمارے اندر وہ احساس ختم ہو گیا۔
और हमने अपने बच्चों को भी मुस्तकिल अच्छे पहनाए, इस वजह से उनमें भी वो एहसास नहीं है कि स्कूल में अगर किसी के कपड़े फटे हैं तो वो फ़ौरन उस पर जुमला कस देंगे, उसके बूट फटे हैं तो फ़ौरन जुमला कस देंगे। हालांकि हमने अगर उनको ये तरबियत दी होती तो फिर वो ऐसे जुमले ना कसते, और वो जो गरीब का बच्चा है जिसका दिल दुखता है वो ये दिल ना दुखता। तो ये हदीसें सुनाने का मकसद ये है कि दुनिया से बेरग़बती, इसकी तालीम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, और इस वजह से दी है ताकि हमारी आखिरत अच्छी हो जाए। पिछली एक वीडियो में मैंने आपको हदीस सुनाई थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्ब दुनियाहु अदर्रा बि आखिरतिही, जो अपनी दुनिया से मोहब्बत करेगा वो अपनी आखिरत को नुकसान पहुंचाएगा। और हुजूर ने फरमाया, वमन अहब्ब आखिरतहु अदर्रा बि दुनियाही, और जो अपनी आखिरत से मोहब्बत करेगा वो अपनी दुनिया को नुकसान पहुंचाएगा। तो ये हदीसें सुनाई हैं, इसी वजह से सुनाई हैं कि अपनी आखिरत से मोहब्बत करें, अपनी दुनिया से ज़्यादा मोहब्बत ना करें, क्योंकि इससे ज़्यादा मोहब्बत करेंगे तो आपकी आखिरत को नुकसान होगा। ये हदीसें सुनाई, अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए और उसकी बरकतें भी हमें नसीब फरमाए, और इसे दूसरों तक पहुंचाने की भी हमें तौफीक अता फरमाए। मिलेंगे किसी अगली वीडियो में किसी अगली हदीस या किसी अगली अच्छी बात के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।